बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जहांज़ेब खान और आप देख रहे हैं ज़ेरे समात। क्योंकि आपको 2018 का वो इलेक्शन तो याद होगा जिसको लेकर बहुत सारी कैसराइयाँ थी। उस इलेक्शन में NA53 यानी इस्लामाबाद 2 के हल्के से बहुत बड़ी बड़ी शख्सियत जो थी कंटेस्ट कर रही थी, जिसमें पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर इमरान खान साहब भी खड़े थे और उनके मद्दे मुकाबिल फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर खाकान अब्बासी साहब भी खड़े थे। लेकिन यहाँ पर हौसला देखें कि उन्हीं के मुकाबले में, उन्हीं को टक्कर देने के लिए एक ऐसी शख्सियत मौजूद थी जो कि NA53 का टिकट होल्डर थे पीपल्स पार्टी की जानिब से, और उन्होंने एक टाकरे का मुकाबला किया और ज़बरदस्त किस्म की वोट बैंक के साथ वो सामने आए। मियाँ साहब नून लीग का आखिरी कार्ड है, और ये बात मैं नहीं करता, ये बात नून लीग के एक बड़े ही सीनियर रहनुमा खाकान अब्बासी साहब लंदन में जाके कर चुके हैं। तो इस हवाले से आपकी क्या तैयारी है? क्या आप समझते नहीं है कि सर एक बहुत बड़ा कार्ड खेला जा रहा है और आपका जो कार्ड है वो अभी तक मंजिल पे नहीं आया? ये बात ये है कि 18 माह की जो गवर्नमेंट है, प्राइम मिनिस्टर उनके छोटे भाई थे, हम तो चले पोलिटिकल पार्टनर, जो जिन उन्होंने उधर बंद किए हुए अभी वो बैग में साथ ला रहे हैं, उन्होंने पहले भी इकनॉमिकली अफसर को भेजा, तो ये क्या गाइडलाइंस उस वक्त नहीं दी जा सकती कि डायलॉग्स पे लोग अब बिलीव नहीं करते, इतने जाहिल नहीं रहे आप कि आप उनको बेवकूफ बना दें। तब मियाँ साहब को चौथी दफा वज़ीर आज़म बनकर देख रहे हैं? नहीं देख रहे? 2/3 मेजॉरिटी के साथ वो 3 बार घर वापस चले गए, उनमें इतनी अहलियत जो तीसरी बार नहीं है। राब्ते वाली बात, राब्ते हैं, बिल्कुल है, उनके साथ जिनके साथ नहीं होने चाहिए। नहीं, मेरा नहीं ख्याल हम ऐसे लोग गैर जमहूरी कुव्वत है। नहीं, हम किसी से हमने ये आज तक पार्टी की सियासत किसी गैर जमहूरी कुव्वत के साथ वो अपनी ड्यूटी सही तरीके से सर अंजाम नहीं दे रहे। मतलब आप ये कह रहे हैं कि इदारा अपनी ड्यूटीज अंजाम नहीं दे रहे सही तरीके से, तो ये तो आप बड़ा क्लेम कर रहे हैं, इसकी क्या वजह है? और हम ये समझते हैं कि इलेक्शन कराने से पाकिस्तान की स्टेबिलिटी बिल्कुल, या जो काम प्लानिंग या कुछ चीज़ जो है, जब तक अवामी नुमाइंदे नहीं करेंगे वो मुमकिन है। सामने आई कि पार्टी से वर्किंग भी कर रही है कि बिलावल साहब जो हैं वो मरकज़ में आए और मरकज़ में लीडर ऑफ द हाउस बने। लेकिन आज जब हम देखते हैं कि इलेक्शन की कॉल आ चुकी है, तो बिलावल साहब सिंध में ही हमें नज़र आते हैं, सिंध से बाहर नज़र नहीं आते। पंजाब रहता है, बलूचिस्तान रहता है, KP रहता है, फेडरल रहता है, कैसे करेंगे सर इतने? चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने UN में और पूरी दुनिया में जिस फ्लड से और जिस आफत से हम अफेक्ट हुए, हमारा मुल्क हुआ, उसकी नुमाइंदगी की, उसको रिप्रेजेंट किया और मसाइल बताए, लेकिन UN सेक्रेटरी का यहाँ आना, बाकी का आना, डायलॉग या कोई चीज़ इस तरह की बल्क मारना, ये नहीं है। जैसे वो प्रीवियस इमरान खान ने इलेक्शन में पहले बल्कि वो लोग यहाँ पर और 21 लाख घर हम बना रहे हैं, मतलब कंप्लीशन है, बहुत सारों को अलॉटमेंट दे दी, मलकाना के नून लीग के राब्ते हुए मौलाना फजलुर रहमान के साथ, और फिर उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान साहब की बड़ी ही पॉजिटिव स्टेटमेंट आई, जिनमें उन्होंने, यानी वो पूरी तरह से ऑन बोर्ड नज़र आते हैं, और कहीं कहीं ये स्मेल भी आती है, और हमारे जो कुछ इन्फॉर्मेशन है हमारी वो ये भी बताती है कि पंजाब में सीट एडजस्टमेंट और KP में सीट एडजस्टमेंट की बड़ी बातें भी हो रही हैं उनके साथ। तो यहाँ पर तो पीपल्स पार्टी बिल्कुल साइड पे हो गई है। पीपल्स पार्टी क्या कैसे इस चीज़ में अपने आप को आगे लेके जाएगी अगर वो आ जाते हैं वहाँ पर? कोलिशन पार्टनर्स थे गवर्नमेंट, हम PTM जिसे आप कहते हैं, PTM पीपल्स पार्टी और ANP साथ। सर आपने वजारतें ली हैं, कलमदान लिए हैं? ना कोलिशन गवर्नमेंट PTM जो बना सांस उस वक्त था कि असेंबली को मुद्दत पूरी करनी चाहिए, जो आईनी मुद्दत है उसको पूरी करनी। जब खान साहब 14 में धरने दिए बैठे थे, उस वक्त भी हमने नून लीग का साथ दिया कि ये गैर आईनी काम हम नहीं मानेंगे, ना किसी गैर आईनी
جان کا ساتھ مولانا صاحب کے مقابلے میں ہمارے سابق ڈپٹی اسپیکر فیصل کریم کو بھی فیملی ہے ہم تو ہمارے تو نہیں کہ ہمارا مقابلہ تم مولانا صاحب کے ساتھ یہ خان میں لگتا ہے آپ پنجاب میں اکیلے سروائیو کر پائیں گے یا آپ کہیں نون لیگ کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کرنے کا موقع ملا تو جہانگیر ترین صاحب نے اس سے انکار کیا ہوا ہے، مگر جب فردوس عاشق امان صاحبہ سے جب میں نے اس کے بارے میں انفارمیشن لی تو انہوں نے ہمیں یہ کہا کہ جی ممکنات ہیں ایڈجسٹ کوئی چیز تو کہاں دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی کو جب آئی پی پی بھی نون کے ساتھ چلی جائے گی، مولانا صاحب بھی نون کے ساتھ چلے جائیں گے، تو کیا یہ آپ کی آئسولیشن نہیں ہو رہی بات یہ ہے کہ پنجاب میں، فیڈرل میں اور پی پی کے اندر؟ مطلب ہم نے تو الیکشن آئی ٹی آئی کے خلاف بھی لڑا ہوا ہے، جب ساری ایک طرف اور پارٹی ایک، ایسا ہی ہے تو ایسی چیزیں سات ہزارہ کے خلاف ہر ایک کے خلاف لڑا ہوا ہے، ہم نے جمہوریت کی خاطر ہر ایک جو پیپلز پارٹی ہمیشہ سے لے کے آئی ہے وہ یہی لے کے آئی ہے کہ جی روٹی کپڑا اور مکان۔ اب اس 17 مہینے کی بدترین کارکردگی کے بعد روٹی کپڑا مکان کا تو وہ نیریٹو اب کہیں کھو گیا ہے نا، تو اب کیا نیا بیانیہ لے کے آئیں گے بلاول صاحب، زرداری صاحب؟ کوئی نیا بیانیہ آنے والا ہے؟ اس 18 مہینے کی گورنمنٹ میں ہم پارٹنر سے روٹی کپڑا اور مکان کا جو نعرہ ہے اس کا مقصد یہ نہیں کہ میں نے کسی کو منہ بنوالا دینا ہے، روٹی کسی کو اپرچونٹیز کریٹ کرنی ہے، کسی کو کپڑے جا کے بنانا، کسی کو گھر، اس کا مقصد روٹی کپڑا اور مکان کا ماحول بنانا۔ بٹ یہ انفارمیشن ہمارے پاس ہے کہ جی ایکسٹرنل فائنینسنگ کی بہت ساری گارنٹیز یو اے ای، قطر اور سعودی گورنمنٹ کی جانب سے، چائنا کی طرف سے بھی ہے، ہمارے برادر جو کہ ایک بڑا پلس پوائنٹ دے گا میاں صاحب کو جب وہ لینڈ کریں گے۔ ہونا پڑتا ہے، ہم ساروں کو اکٹھا ہونا یہ ملک ہے تو ہمارے ساروں کی سیاست ہے۔ سر اس کا پولیٹیکل مائلیج تو نون لیگ کے پاس آ رہا ہے نا، پولیٹیکل مائلیج تو آپ کے پاس نہیں آ رہا ہے۔ لائیں گے دیکھیں تو جب کچھ دکھائیں گے، کچھ شو کریں گے، کچھ چیزیں لوگوں کو نظر آئیں گی، آن گراؤنڈ نظر آئیں گی، تو پھر اس کے بعد بات کہنا پنجاب سارا جو ہے سر ایک طرف جا رہا ہے، سر آج آپ کے پی کے جا رہا ہے، فیڈرل جا رہا ہے سر۔ کے میں آپ کو فگر دے سکتا ہوں کہ میرے کتنے اپلیکینٹس ہیں۔ لوگوں کے لیے مائنڈ چینج کرنے کا ایک ذریعہ ہوگا، ان کو یہ سوچنے پہ مجبور کرے گا، ری تھنکنگ پہ مجبور کرے گا کہ وہ لوگ جو پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں، جو اس سبز ہلالی پرچم کے لیے کام کر رہے ہیں، جو ہمارے ملک کے لیے کام کر رہے ہیں، وطن عزیز کے لیے کام کر رہے ہیں، یہ حق ان کا ہے کہ وہ پارلیمان میں جائیں، یہ حق ان کا ہے کہ وہ لیجسلیشن کریں، یہ حق ان کا ہے کہ وہ ہماری تقدیر کے فیصلے لکھیں۔